मेरा नाम है मोहम्मद शाहरुख रईस और हमारी फ़र्म का नाम है सर्विसेज फाउंडेशन। बेसिकली मैं जो चीज़ देखता हूँ इस चीज़ों के हवाले से, आज से अगर आप पीछे पास्ट में जाते हैं तो पास्ट में हमारे पास कमाने के वसाइल इतने नहीं थे जितने आज हमारे पास मौजूद हैं। तो उन लोगों के लिए जो इस चीज़ को ज़्यादा फोकस करते हैं कि इतनी महंगाई हो गई है और इतने मामलात ने उसको कैसे सेटल किया जाए, तो उसके लिए ये कि अल्लाह पाक ने अब वसाइल इतने सारे उतार दिए हैं और टेक्नोलॉजी का दौर है। तो आज हम उन वसाइल हमारे पास इतने मौजूद हैं कि हम उस महंगाई से ज़्यादा अगर वसाइल पे फोकस करें तो हम अपनी उस जो महंगाई का रोना हम रोते हैं तो उसको हम इधर से कवर करके अपनी महंगाई को ख़त्म कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह इस वसाइल के ज़रिए हमारे लिए कंस्ट्रक्शन क्या, बेसिकली खाने पीने की चीज़ें भी महंगी हैं, सिर्फ कंस्ट्रक्शन महंगी नहीं है, आम आदमी के लिए तो खाना पीना भी इस तरह महंगा है। तो वो खाना पीना ही जब नहीं कर सकता तो फिर वो कंस्ट्रक्शन तो बहुत आगे की उसकी बात है कि वो वहाँ तक जाए कैसे। तो उसके लिए मेरा अपनी ज़ाती सजेशन ये होती है कि आप उससे बेहतर है कोई अच्छे वसाइल की तरफ फोकस करें और ग्रो करें, और उसके बाद आप अपना फूड भी अच्छा करें, अपना लिविंग स्टाइल भी अच्छा कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले तो नक्शा तो बहुत ज़रूरी है घर के लिए, जो बनाना चाहिए हर किसी की ये ज़िम्मेदारी है कि एक इंसान अगर अपने लिए कोई अपने लाइक इस तरह ले लें कि अगर कोई अपनी औलाद की ग्रो करना चाहता है तो उसकी ख्वाहिश ये होती है कि मैं बेसिक से ही अपने बच्चे को अच्छी तरबियत दूं, उसकी बुनियादें अच्छी डालूं, ठीक है। उसी तरह लाइक आप जिस चीज़ में रहते हैं और जो चीज़ दूसरे के लिए बनाना पसंद करते हैं तो उसको भी लाइक इसी तरह ही आपने करना है, जिस तरह आप अपने बच्चे के लिए सोचते हैं उसी तरह आपने इसको भी लेके चलना है कि ना कि इसमें आप कोई दो नंबर ही करें, ना कोई ऐसे काम करें। देखें इदारों का काम है नक्शे वगैरह अप्रूव करके देने का। तो मैं अब हमारा बेसिकली सारा जितना भी सिनेरियो है सब डीएचए कराची में हमारी सारी सर्विसेज हैं। तो यहाँ की ये चीज़ बहुत अच्छी है कि डिफक्लेरिया एक एसोसिएशन है। एक तो पहली चीज़ ये कि डिफक्लेरिया एसोसिएशन है जो कि रियल एस्टेट के हवाले से पाकिस्तान की सबसे बड़ी एसोसिएशन है, ठीक है। एक तो वो रियल एस्टेट के साथ साथ कंस्ट्रक्शन के लिए भी बातें करती है और उसको भी फोकस करती है। और डीएचए अथॉरिटी एक ऐसा इदारा है जो आपको विदाउट मैप के आपकी बिल्डिंग की डिगिंग ही नहीं होने देता, जबकि यही चीज़ अगर आप दूसरे डिपार्टमेंट्स की आउट ऑफ डीएचए बात करें तो वहाँ पे ये चीज़ें बहुत इजी हैं कि आप विदाउट नक्शे के अपनी बिल्डिंग खड़ी कर सकते हैं। हमें चाहिए इस पे हम आवाज़ भी उठाएं और साथ साथ उनको अवेयरनेस दें कि देखें ये कोई इतना मुश्किल नहीं है। एक नक्शा बनाना, एक आर्किटेक्ट है वो आपको बहुत ईजी तरीके से उसको डिज़ाइन करके दे सकता है, और स्ट्रक्चर इंजीनियर है वो आपको उसकी लोड के हिसाब से, कैपेसिटी के हिसाब से आपकी सारी चीज़ें आपको डिज़ाइन करके दे सकता है। जबकि मैं समझता हूँ आप 1 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी अपनी बनाते हैं और आप सिर्फ मैप की तरफ आने से इसलिए डरते हैं कि उसमें मेरे 10 लाख रुपए लग जाएंगे या 5 लाख रुपए लग जाएंगे, जबकि आप ये चीज़ नहीं देखते कि आपकी 1 करोड़ रुपए की चीज़ उस 5 लाख रुपए से ख़राब होनी है। तो लोग उसकी तरफ नहीं देखते बल्कि अपनी करोड़ वाली चीज़ ख़राब करना चाहते हैं, और जब वो ख़राब होने को आती है तो कल को इससे बहुत बड़े लॉसेस भी होते हैं, लाइक बिल्डिंग टिल्ट हो जाती हैं और गिर जाती हैं, काफ़ी नुकसानात होते हैं। तो फिर वो उनको वो 5 लाख जो वो बचाए हुए होते हैं वो करोड़ की सूरत में क्या, वो पता नहीं कितने करोड़ों रुपए में उनके लॉसेस में चले जाते हैं। नक्शे के बाद सेकंड अमल हमारा शुरू होता है डिगिंग का, ठीक है। सबसे पहले तो आप जो है अपनी प्लॉट की डिगिंग स्टार्ट करते हैं, तो फर्दर फिर आप उसकी स्लैब्स करते हैं, और उसके साथ साथ इंजीनियर इंस्पेक्शन जो है वो ज़रूर करवाएं। अपने जो भी कोई प्रोजेक्ट्स करें उस पर इंजीनियर को अपने साथ साथ हायर रखें, कंसल्टेंसी उससे लाजमी लें ताकि आपकी चीज़ को अच्छी तरह मैनेज कर सके और आपको कहीं जहाँ सेव करना हो वहाँ सेव कर सके, जहाँ पे अच्छी तरह उसकी स्ट्रेंथ देनी हो तो उसको स्ट्रेंथ दे सके। बस कि हम क्या चाहते हैं, जो चीज़ हम अपने लिए चाहते हैं अगर वो हम दूसरे के लिए सोचें तो कभी हम ऐसी हरकत ही ना करें कि हम 2 नंबर ही करें या मटेरियल में कोई डंडियाँ मारें। तो उससे बेहतर यही है कि आप जो है जो अपने लिए सोचें वही दूसरे के लिए सोचेंगे तो आप इंशाल्लाह उस चीज़ में कभी भी इस तरह की हरकत नहीं करेंगे। लीगल वे, लीगल के बहुत से रास्ते हैं, पुलिस स्टेशन से शुरू होकर कोर्ट तक जाते हैं, जो कि हमने कभी ये प्रैक्टिस की नहीं, ना हमें पता, क्योंकि हम इस फार्मूले पे जाते ही नहीं हैं। अक्सर ही लोग हैं कब्ज़ा करते हैं, जगह किसी की होती है, बनाता कोई है। देखें एक तो ये फार्मूला होता है कि मेरी जगह है, अब कोई इन्वेस्टर ज्वाइन होता है मेरे पास बनाने के, उसके पैसे नहीं हैं तो मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करके 50-50% पे उस पर काम करता है। एक तो ये चीज़ होती है। मैसेज मेरा यही है कि महंगाई का रोने से बेहतर है कि अपने एफ़र्ट्स बढ़ाएं, अपने वसाइल वसी करें और अल्लाह की ज़ात से तवक्कुल रखें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात पूरा करने वाली है और बेशक इंशाअल्लाह बहुत अच्छा होगा, ना कि ये किसी और चक्रों में किसी और बत्तियों के पीछे लगें। आप जो है
تو اللہ کی طرف رجوع کریں اور انشاءاللہ توکل کریں, اللہ پاک راستے آسان کرے گا اور یہ مہنگائی وغیرہ ساری آپ کے دل دماغ سب جگہ سے نکل جائے گی انشاءاللہ. میرا نام عامر حسین گاد ہے اور میرا تعلق ہے ایک واٹر پروفنگ کمپنی سے ہے, اور میں جس کمپنی سے بلانگ کرتا ہوں وہ کمپنی سیکا پاکستان کے نام سے جانی جاتی ہے. سیکا ایک سوئٹزرلینڈ بیسڈ کمپنی ہے, فرام سوئٹزرلینڈ ٹو دا ورلڈ. پورے انٹرنیشنل یہ کام کرتی ہے, اور پورے دنیا میں ان کے ہر ملک میں ان کی اپنی اپنی فیکٹریاں, ان کے پلانٹس لگے ہوئے ہیں. اور سیکا پاکستان کے پاس جو پروڈکٹس ہیں وہ دنیا کی باقی تمام کمپنیوں سے زیادہ صرف سیکا پاکستان کے پاس ہیں. سیکا پاکستان آپ کو سولوشن پرووائڈ کرتا ہے. ہم آپ کو صرف مٹیریل سپلائی نہیں کرتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آگاہی کرتے ہیں کہ آپ ہمارے سیکا پاکستان کی پروڈکٹ کیوں یوز کریں گے اور اس کے یوز کرنے کے آپ کو فوائد کیا کیا ملیں گے. کچھ ضرورت ہے اور وہ اویئرنیس ہمارے پاس آئیں گے, ہم سے معاملہ ڈسکس کریں گے تو ہم ان کو بتا سکتے ہیں کہ واٹر پروفنگ کرانا کیوں ضروری ہے آپ کی بلڈنگ کے لیے. واٹر پروفنگ آپ کی کنسٹرکشن کی بنیاد ہے. واٹر پروفنگ سے آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے, جو آپ کی کنسٹرکشن ہے, جس پہ آپ اپنا پیسہ لگا رہے ہیں, آپ کو میں ایک چیز بتاؤں کہ آپ کی جو کنسٹرکشن کا ٹوٹل بجٹ ہے, آپ گھر بنا رہے ہیں, فیکٹری بنا رہے ہیں, واٹ ایور کچھ بھی کنسٹرکشن کر رہے ہیں, اس کا ٹوٹل بجٹ بنا لیں اور اس کا 1% آپ کا واٹر پروفنگ کا بجٹ بنتا ہے. تو واٹر پروفنگ سے فائدہ یہ ہے کہ آپ کی اسٹرکچر آپ کا جو ہے وہ مضبوط ہو جاتا ہے, آپ کی بلڈنگ کی لائف بڑھ جاتی ہے. آپ کی جو بلڈنگ کنسٹرکشن ہونے کے بعد آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ گھروں کے اندر سیپیج آ جاتی ہے, ڈیمپنس آ جاتی ہے اور مختلف پرابلمس آ جاتے ہیں. ان سب کی جو واٹر پروفنگ کیا ہوا ہوتا ہے تو ان سب سے اس کی جان چھوٹی ہوئی ہوتی ہے. اکثر ہم جب کہیں کسی جگہ پر جاتے ہیں, کسی بلڈنگ پر جاتے ہیں, تو یہ اکثر ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے پراپر سسٹم سے اس بلڈنگ کو نہیں بنایا. اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے اچھا سیمنٹ استعمال کر لیا, اچھا اسٹیل استعمال کر لیا اور اچھی طریقے سے اس کو ڈیزائن دے دیا, بٹ اس کی اصل جو ضرورت تھی اس کو ہم نے اگنور کر دیا. تو واٹر پروفنگ آپ کی بنیاد ہے کنسٹرکشن کی. واٹر پروفنگ جو نہیں کراتے ان کی بلڈنگ کی لائف کمزور ہو جاتی ہے. آپ کی بلڈنگ کے اندر جو موائسچر آ جاتا ہے وہ موائسچر صرف آپ کے پلاسٹر کو ڈسٹرب نہیں کرتا, اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پلاسٹر کے ساتھ ساتھ آپ کے جو اندر اسٹیل ہے اس کو کوروڈیٹ کر دیتا ہے, اور اس کے بعد آپ کی بلڈنگ کی لائف کمزور ہو جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے. تو یہ اس کا نقصان ہے. واٹر پروفنگ کر دیتے ہیں آپ تو اس کے بعد پھر آپ کی بلڈنگ کی لائف انہینس ہو جاتی ہے. ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ جو آپ کا اسٹرکچر جب تک کھڑا ہوا ہے, آپ نے صحیح طریقے سے اگر اس کی واٹر پروفنگ کسی پروفیشنل بندے سے اس کی واٹر پروفنگ کرائی ہوئی ہے. اکثر ہمیں بہت سارے اس طرح کے لوگ مل رہے ہوتے ہیں مارکیٹ میں جو ایک غلط جو میسج ہے وہ ڈیلیور کرتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بغیر توڑ پھوڑ کے آپ کی ہم واٹر پروفنگ کر دیتے ہیں. یہ تو سر وہ والی بات ہو گئی کہ آپ کا زخم ہے پیر میں اور آپ نے اس کے اوپر ہی پٹی کر دی, کسی بھی قسم کی پٹی کر دی, اور آپ کہیں گے یہ زخم سیٹ ہو گیا. جب تک آپ اس کینسر کو, اس پرابلم کو ختم نہیں کریں گے, جو آپ کا سورس آف سیپیج, ڈیمپنس, واٹ ایور جو بھی آپ کے اندر اسٹرکچر کے اندر موائسچر آ رہا ہے, اس کو جب تک روکیں گے نہیں تب تک وہ اندر آپ کے اسٹرکچر کو ڈیمیج کرتا رہے گا. تو کسی پروفیشنل بندے سے آپ رجوع کریں, کنسلٹنٹ سے رجوع کریں, آپ ہم سے کانٹیکٹ کریں, ہمارے پاس آئیں. ہم آپ کو صرف مٹیریل سیل نہیں کرتے ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی بتایا, ہم آپ کو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک گائیڈ لائن دے دیتے ہیں. آپ ہم سے مٹیریل لے لیں, ہم کوئی چارج نہیں کرتے, آپ کی فری آف کاسٹ ہم آپ کی سائٹ پر آ جاتے ہیں اور آپ کو اس کی سسٹم بتاتے ہیں کہ آپ نے کس اسٹیپ پر آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے اور اتنا آپ لگائیں. بہت سارے لوگ مٹیریل ہم سے لے جاتے ہیں لیکن اس کی وہ سوچتے ہیں کہ یار یہ ہم نے اس طرح اس کے اوپر لکھا ہوا ہے ہم نے کر دیا. اس طرح نہیں ہوتا. واٹر پروفنگ ایک سسٹم ہوتا ہے. اس سسٹم کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ کسی کنسلٹنٹ سے, کسی انجینئر سے آپ اس کو کال کریں, وہ آپ کے پاس سائٹ پر آئے اور وہ آپ کو اسٹیپ وائز آپ کو چیزیں سمجھائے, سکھائے کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور کیسے اس کی اپلیکیشن کرنی ہے. تمام دوستوں سے, دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ خدا را آپ اپنی جو انویسٹمنٹ, جو آپ کنسٹرکشن بنا رہے ہیں, کچھ بھی آپ کنسٹرکشن کر رہے ہیں, اس کو فار دا لائف بنائیں اور ٹیمپریری نہ بنائیں. ٹیمپریری سے مراد میرا یہ ہے کہ آپ دیکھیں بغیر سوچے سمجھے پلاننگ کے ساتھ آپ کوئی بھی چیز بنا رہے ہیں تو وہ آپ کی ٹیمپریری میں ہی شمار ہوتی ہے. اور آپ اگر اس کو پری پلان لے کر چلتے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور اس سے ہمیں کیا کیا فائدہ ہمیں مل سکتا ہے, تو وہ پھر آپ کی لانگ لاسٹنگ ہو جاتی ہے, لانگ لائف ہو جاتی ہے. اس سے آپ کی جو آپ نے جو ایکسپینس کے اوپر لگائے ہوئے ہیں
وہ آپ کے پیسہ وصول ہو جاتے ہیں. بہت شکریہ وائس آف ٹروتھ کا ولسن گل صاحب, آپ کا بہت شکریہ, آپ آئے, آپ نے ہماری ریکارڈ کیا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. بہت شکریہ, بہت اچھا لگا. میرے تمام دیکھنے والے دوستوں سے گزارش ہے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. بہت شکریہ. تھینک یو.